यूके में एक खतरनाक 5 रुकनी देसी गैंग ने अपने ही मुल्क के एक 23 साला डिलीवरी ड्राइवर नौजवान को इतनी बेदर्दी से मारा कि इनकी गिरफ्तारी के लिए यूके की पुलिस ने हेलीकॉप्टर तक इस्तेमाल किए और बिल आखिर इन 5 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। फिर बाद में अदालत ने इनको मजमूई तौर पर 122 साल जेल की सजा सुना दी और ये अब 5 मुल्ज़मान जेल की सलाखों के पीछे हैं। इन्होंने किया क्या था? कौन था वो नौजवान जिसको इतनी बेदर्दी से मारा और यूके की पुलिस को पूरी ताकत इस्तेमाल करना पड़ी इनको गिरफ्तार करने के लिए? ये जनाब सारे नौजवान जिनकी एज 22 साल 23 साल या 24 साल है, ये यूके में गए हुए थे स्टडी वीजे पर और वहां पर इनका मकसद था कि हम ना सिर्फ वहां पर तालीम हासिल करेंगे बल्कि पार्ट टाइम जॉब करके अपना और अपनी फैमिली का सर्किट भी चलाएंगे। लेकिन जो ही ये इंडिया छोड़कर यूके पहुंचे तो इनका जनाब सारा जो दारोमदार था वो बदमाशी की तरफ था और इन्होंने सोचा कि कौन करेगा मेहनत, कौन करेगा जनाब यहाँ पर पेपरों के लिए इतनी जद्दोजहद, हम करते हैं बदमाशी। सुनने में आया कि ये सिद्धू मूसेवाले के गाने लगा के हर वक्त यूके की सड़कों में घूमते रहते थे। बिल आखिर एक दिन ऐसा आया कि इनकी लड़ाई, इनका क्लैश हो गया एक इंडिया से ही ताल्लुक रखने वाले 23 साला उरमान सिंह से। उरमान सिंह वहां पर स्टडी वीजे पर गया था और पार्ट टाइम जॉब करता था डिलीवरी ड्राइवर की, यानी कि एज अ डिलीवरी गाय लोगों के घरों में खाना पहुंचा के अपना सर्किट चलाता था। ये जो बाकी 5 लोग थे इन्होंने जनाब इसके साथ कोई इनका कोई मसला बना, फिर इसका ताक़ुब किया और खुले चौक में फिर इन्होंने अपनी गाड़ियां खड़ी की, उस साइकिल पर डिलीवरी ड्राइवर को मारना शुरू कर दिया। इनके पास बेलचे, हॉकियां, सोटे, एक बार छुरी भी थी और जो मुख्तलिफ गेम्स वहां पे खेलने वाले बेसबॉल के डंडे ये थे। इन्होंने उसको जनाब मारना शुरू कर दिया। वो लड़का जिंदगी की भीख मांगता रहा, इनसे तरले मिन्नतें करता रहा। लेकिन ये जो 5 नौजवान थे, 5 सिख फैमिली से ताल्लुक रखते थे, छठा जो जिसको इन्होंने मार दिया वो भी सिख था। तो ये जो सरदार लोग थे इन्होंने जनाब वहां पर इस किस्म की दहशतगर्दी का मुजाहरा किया कि पूरे यूके में एक सायरन सा बज गया कि जी इस कदर जालमाना इकदाम हुआ है। बताया जाता है कि ये जो नौजवान उरमान सिंह है इसको मारने के बाद जब ये बेसुध होकर गिर पड़ा तो इन लोगों को यकीन हो गया कि अब ये दुनिया में नहीं रहा, इस दुनिया से जा चुका है, तो ये वहां से भाग के बाद में बताया गया है कि ये जो नौजवान उरमान सिंह है तकरीबन 15 मिनट बाद ही इस दुनिया से चला गया। एक माँ की गोद उजड़ गई, एक बहन का भाई हमेशा के लिए उससे दूर हो गया। तो ये जो मारने वाले थे उनमें जनाब 24 साला अर्शदीप सिंह था, 23 साला जगदीप सिंह था, 27 साला शिवदेव सिंह, 24 साला मनजोत सिंह, जबकि सुखमनदीप सिंह जिसकी उम्र 24 साल है इसको थोड़ी सजा हुई। बाकी जो नौजवान है उनको 28 साल की सजा हो गई। जबकि ये जो आखिरी लड़का था 5वां, इसका कसूर थोड़ा कम था लेकिन इसको भी 10 साल जेल की सजा सुना दी गई। ये जो बेचारा नौजवान था उरमान सिंह, इसकी फैमिली का बाद में बयान आया, उन्होंने कहा कि फैमिली का वाहिद सहारा था, जिंदगी भर की जमा पूंजी लगा के इसको यूके भेजा था, वहां पर ना सिर्फ तालीम हासिल करे बल्कि इंडिया में जो इनकी फैमिली है उनका भी सहारा बने। इसकी वालदा जो कि बुढ़ापे का शिकार है, इसकी जवान बहन जो कि शादी उसकी मंगनी हो चुकी थी और उसकी शादी होनी थी, लेकिन उसके बाद जनाब जब उनको पता चला कि इनके जो लख्ते जिगर है उसको वहां पर इन्हीं के देश के, इन्हीं के मजहब के लोगों ने इतनी बेदर्दी के साथ मारा है कि शायद जानवर को भी इतनी बेदर्दी के साथ नहीं मारा जाता। उसके बाद फिर ये जब वहां से लोग भागे हैं, ये जो 5 नौजवान है, 4 नौजवान, 5वां तो किसी और साइड पे चला गया, जो 4 नौजवान है वो एक ही गाड़ी में थे। तो उसके बाद फौरी तौर पर जो ना टल्लियां खड़क चुकी थी यूके में और यूके ने पुलिस ने हेलीकॉप्टर भी लिए और जमीनी फोर्स भी आ गई और चौराहे में इनको जनाब विद इन फ्यू मिनट्स फौरी तौर पर अरेस्ट कर लिया गया। आफरीन है ऐसे पुलिस वालों पर जिन्होंने अपनी जानों पर खेलकर इन लोगों को गिरफ्तार किया, क्योंकि उन्होंने बाद में कहा कि ये लोग ऐसे लोग जो कि दहशतगर्द हैं, जो कि इंसानी जानों के साथ खेलते हैं,
جسٹ مارتے نہیں ہیں ان کو بلکہ ان کا تماشا بناتے ہیں. یو کے میں ایسے لوگوں کی کوئی جگہ نہیں ہے. جو اس کے بعد جناب جو بھی ہوا وہ تو اب آپ کو پتہ ہے کہ 122 سال کے لیے ان کو جیل بھیج دیا گیا ہے. لیکن دوستو ایک چیز میں آپ کو بتا دوں, قتل کبھی چھپ نہیں سکتا. اب آپ دیکھیں نا, انہوں نے اس کو مارا ہے اور بھاگے ہیں, دن دوپہری ہے, ہوں چلے کتنے کی مطلب اتنے پیسے دے کے چھوڑ جو گے بھائی, انج نہیں ہونا. یو کے, یو ایس اے, کینیڈا, امریکہ, یہ جو آسٹریلیا, یورپ, یہاں پر آپ جرم تو کر سکتے ہیں. جرم تو کسی جگہ بھی کیا جا سکتا ہے بھائی. جرم کرنے میں کون سی دیر لگتی ہے؟ راہ جاتے تسی جا دے ٹور دے, کوئی بی بی آ رہی ہے انہوں ہٹ مار دو, جرم ہو گیا, پکڑے جائیں گے. میری ہر ویڈیو میں یہی ہوتا ہے کہ خواہ پاکستانی ہے, انڈین ہے, بنگلہ دیشی ہے, نیپالی ہے, گورا ہے, کالا ہے, اگر کوئی جرم کرتا ہے تو اس کو رگڑا مسالہ ضرور ملتا ہے. جس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ بھائی خدا کے لیے اپنی, اگر آپ کو عزت کا خیال نہیں ہے تو جو کمیونٹی وہاں پہ رہتی ہے, آپ کے ملک کا نام آپ کے ساتھ چاہ رہا تھا, وہ اس کا ہی خیال کر لیا کریں. کم از کم کسی کو مارنے سے پہلے, معمولی باتوں پر کسی کو مارنے سے پہلے یہ سوچ لیا کریں کہ اس کے ساتھ کتنے خاندان جڑے ہوئے ہیں, کتنے فیملی ممبرز ہیں جو اس کی بھیجی ہوئی کمائی سے اپنا پیٹ پالتے ہیں. لیکن نہیں, بدماشی, گنڈا گردی, اور وہ بھی ان ملکوں میں جو ملک ہم جیسے لوگوں کو تحفظ دیتا ہے, پیسہ دیتا ہے, عزت دیتا ہے, ویزا دیتا ہے, پاسپورٹ دیتا ہے, عزت دیتا ہے. گو کہ اب جناب یو کے میں بھی حالات بہت خراب ہو چکے ہیں. کس لحاظ سے؟ جابز کے لحاظ سے. ویزا نہیں ملتا. ریزن یہی ہے کہ یہ جو دیسی لوگ وہاں پہ آتے ہیں نا, یہ کوئی نہ کوئی پٹھا کام کر کے تے دوجیاں دا بھی اگ مار دیں. ایسی حرکتیں کریں گے کہ جو وہاں پر حق حلال کی روزی کما رہے ہیں, جو وہاں پر اپنی فیملی کے ساتھ باعزت طور پر رہ رہے ہیں, ان کے آگے بھی جنہوں نے کنڈے بھی چھڑ دینے. سوری میں بھی مکس کری جا رہا ہے پنجابی, اردو, ہندی سب کچھ, کیونکہ یہ میرے دل کی آواز ہے. میں نہیں چاہتا کہ ہمارے جو دوست, بھائی, رشتہ دار, ایون کہ ہمارے کچھ بھی نہیں لگتے, وہ باہر کے ملکوں میں جائیں اور ان کو پولیس پکڑے اور ان پر فرد جرم عائد ہو, ان کو جیل کی سزا ہو. بالکل ہمیں اچھا نہیں لگتا. ہم تو بتا ہی سکتے ہیں نا, ڈیلی بیسس پہ بہت سارے ایسے جرائم ہو رہے ہیں پوری دنیا میں کہ جس سے نہ صرف ان کے گھر والوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے بلکہ کمیونٹی بھی بدنام ہوتی ہے, ملک کی بدنامی ہوتی ہے. لیکن یہ لوگ وہ ہیں جو بالکل سوچنے سمجھنے کی صلاحیت سے بالکل آ رہی ہیں, کچھ دماغ نام کی چیز نہیں ہے. چھوٹی سی بات پہ جناب تسی اندازہ کرو, پوری گڈی ڈگی دے ہاتھیاں سوٹے رکھے نے, ایسا نا جس طرح چک چھبی دے رہ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حامی و ناصر ہو. جو لوگ مشکلات کا شکار ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات آسان کرے, اور اسے کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.